मसीह यसु के अज़ीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। गुज़िश्ता चंद दिनों में दुनिया के हालात ने जिस तरीके से करवट ली वो आपके सामने हैं। किस तरीके से इसराइल पे हमला हुआ, हमास ने अटैक किया और एक ना तजर्बाकार फ़ौज, दुनिया की बेहतरीन कहलाने वाली फ़ौज के ऊपर किस तरीके से गालिब आ गई, किस तरीके से उनके तमाम हफाजती इंतज़ामात जिनकी तारीफ़ करते हुए उनके बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर, यूट्यूबर्स और बड़ी बड़ी एजेंसियां थकती नहीं थी कि उनकी प्रोटेक्शन ऐसी है कि कोई वहाँ परिंदा भी पर नहीं मार सकता। वहाँ पर लोग गए हवा से, पानी से और ज़मीनी रास्तों से। जब ये सब कुछ मैंने देखा तो मैं चौंक गया कि हमने जो कुछ सुना था, जो कुछ रिपोर्टों में हमें सुनाया जाता था, जो कुछ वेबसाइट्स पे डाला जाता था, वो सब कुछ कुछ और था। जब उन सारी चीज़ों को देखते हैं तो लगता है जैसे कि जो इसराइल है वो अनबीटेबल है, उसको कोई हरा नहीं सकता, उसको कोई शिकस्त नहीं दे सकता, उसकी इलाके में कोई घुस नहीं सकता। लेकिन हफ्ते की सुबह जिस तरीके से चंद लोगों ने अपने आबाओ अजदाद के ऊपर होने वाले मजालिम का इंतकाम लेने के लिए वहाँ रस्ते बनाए और उनकी सारी सिक्योरिटी को तहस नहस करके घुस गए, वो देखना मेरे लिए हैरान कुन था। मरदूक बलदान बिन शाह बाबल हिजकिय्याह बादशाह को तोहफे भेजता है क्योंकि वो बीमार था, और जब वो ठीक होता है तो मरदूक बलदान बिन शाह बाबल उसको तहाइफ भेजता है, सोना चांदी भेजता है, और ये सारी चीज़ें उस तक जब उसके लोग लेके जाते हैं तो हिजकिय्याह इन चीज़ों को पाकर बहुत खुश होता है। और उसकी खुशी का आलम ये होता है कि वो उस आने वाले तमाम जो वज़रा और सफ़ीरों का काफ़िला होता है, वो तमाम लोग जो उसके पास जाते हैं ये बादशाह की तरफ से ये तहाइफ लेकर, वो उन्हें अपने पूरे घर की सैर कराता है, उन्हें वो सब कुछ दिखाता है जो कि उसके पास था। उन्हें सोना, चांदी, इतर, मसाले और वो सब कुछ जो उसके ख़जानों में था वो दिखा देता है। इमारतें, महल, कोई चीज़ ऐसी नहीं जो उन्हें ना दिखाएं। और जब वो ये सब कुछ दिखा रहा होता है तो वो ये दिखा इसलिए रहा होता है क्योंकि वो दरअसल अपनी खुशी का इजहार कर रहा होता है कि देखो मेरे पास क्या क्या है, तुम जो कुछ लेकर आए हो उससे कहीं ज़्यादा मेरे पास पहले से मौजूद है। और ऐसा करते करते एक मुकाम पर आकर हिजकिय्याह बादशाह एक गलती कर बैठता है, और वो गलती देखने में तो छोटी सी महसूस होती है, लेकिन वो गलती इतनी बड़ी गलती होती है कि खुदा अपने नबी को हिजकिय्याह बादशाह के पास भेजता है और नबी उसे तंबीह करता है और उससे पूछता है कि तूने क्या क्या दिखाया। और यहाँ पर नबी जब उससे पूछता है तूने उसे क्या क्या दिखाया और ये लोग कहाँ से आए थे, तो इसके उससे कहता है कि ये तो बाबल से आए थे और मेरे ख़जानों में कोई ऐसी चीज़ नहीं जो मैंने इनको ना दिखाई हो। दरअसल ख़जाने दिखाना, माल और दौलत दिखाना, शान और शौकत दिखाना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन हिजकिय्याह बादशाह से वही गलती हुई जो सन 2000 में आजकल की अक़वाम आलम भी करती हैं। और मैं जब इसराइल की उन वेबसाइट्स को देख रहा था जिसका नाम उन्होंने सॉर्ड ऑफ आयरन, अपने जो उन्होंने मिशन शुरू किया उसके साथ उसके ऊपर सॉर्ड ऑफ आयरन लिखा हुआ है, लेकिन ये उनकी जो वेबसाइट है ये IDF है, इसराइल डिफेंस फोर्सेस। जब मैं इनके फेसबुक को चेक कर रहा था, जब मैं इनकी वेबसाइट को चेक कर रहा था, तो मैं हैरान रह गया कि इन्होंने अपने हर हथियार को वहाँ पर दिखाया हुआ है। हिजकिय्याह को खुदा के नबी ने कहा था कि तूने क्या किया।
دیکھ وہ دن آتے ہیں کہ سب کچھ جو تیرے گھر میں ہے اور جو کچھ تیرے باپ دادا نے آج کے دن تک جمع کر کے رکھا ہے بابل کو لے جائیں گے۔ خداوند فرماتا ہے کچھ بھی باقی نہ رہے گا۔ آپ کو پتہ ہے غلطی کیا ہوئی تھی اس سے؟ اس نے اس کو اپنا سونا دکھایا، چاندی دکھائے، محل دکھائے، عمارتیں دکھائیں، سب کچھ دکھایا، اور دکھاتے دکھاتے اس نے اسے اپنا تمام صلاح خانہ تھا وہ بھی دکھا دیا۔ صلاح خانہ کہتے ہیں اس جگہ کو جہاں پر آپ اپنا اسلحہ رکھتے ہیں، اور آپ کا اسلحہ یا آپ کے پاس جو ویپنز ہیں وہ ہر دور میں ایک آرمی کی، ایک فوج کی طاقت ہوتے ہیں، اور جب کوئی فوج اپنی طاقت ہی دوسرے کو بتا دے تو اس کے بعد اس آرمی کے خلاف، اس فوج کے خلاف یا اس ملک کے خلاف حکمت عملی تیار کرنا اتنا مشکل کام نہیں رہ جاتا۔ ہمیں یوٹیوب کے بڑے بڑے جو عالم ہیں وہ بتاتے تھے کہ وہاں اگر فوج ختم ہو جاتی ہے تو وہاں پر روبوٹ شروع ہو جاتے ہیں، روبوٹ ختم ہو جاتی ہے تو لیزر ٹیکنالوجی ہو جاتی ہے شروع، لیزر ٹیکنالوجی ختم ہو جاتی ہے تو وہاں پر آئرن ڈوم ہی اتنا خطرناک ہے کہ اندر کچھ جا ہی نہیں سکتا، سب کچھ درا کا درا رہ گیا۔ کیوں؟ کیونکہ آپ ان کا ہر ایک ہتھیار جو ہے ان کے فیس بک پیج پہ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے پاس کون کون سا ہتھیار ہے، وہ کتنی مار کرتا ہے، اس میں کتنی قوت ہے، کتنی طاقت ہے، کتنی سکت ہے، ایک ایک چیز انہوں نے دکھائی ہوئی ہے۔ اور انہوں نے بھی وہی غلطی کی جو یہاں پر حزقیہ بادشاہ کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے، اور تاریخ شاہد ہے کہ حزقیہ بادشاہ کے ایسا کرنے کے چند سال بعد بنی اسرائیل جو تھے وہ بابل کی اسیری میں چلے گئے۔ اس لیے جب میں ہفتے کے روز ہونے والے اس واقعے کو دیکھ رہا تھا تو میں کتاب مقدس کی نظر سے یہ دیکھ رہا تھا، یا کتاب مقدس کے متن کی روشنی میں یہ سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ ان سے غلطی ہوئی تو ہوئی کیا۔ پہلی غلطی تو جس طریقے سے انہوں نے اپنے ملک پہ قبضہ کیا، وہاں کی اقوام کو مار کر، علاقوں پہ قبضہ کر انہوں نے وہاں پر اپنی سلطنت کو قائم کیا، یہی بڑی عجیب سی حکمت عملی ہے جو انہوں نے اختیار کی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ دوسری بڑی غلطی جو مجھے دکھائی دیتی ہے وہ ان کا نمود و نمائش کرنا، جس نمود و نمائش کی وجہ سے ان کا سارا کام خراب ہو گیا، کیونکہ ان کے دشمنوں کو پتا تھا کہ ان کے پاس کیا کیا ہتھیار ہیں، ان ہتھیاروں سے کس طریقے سے بچ کر حملہ کیا جا سکتا ہے۔ بنی اسرائیل کی تاریخ میں حزقیہ بادشاہ جو 716 سے 687 قبل از مسیح میں تھا، اس کی اس غلطی کا خمیازہ کم و بیش 100 سال بعد بنی اسرائیل کو بھگتنا پڑا، جبکہ وہ سب کے سب اسیری میں چلے گئے۔ اور دوسرا واقعہ سن 2023 میں ہمیں دیکھنا پڑا، اور دونوں جگہوں پر ایک ہی غلطی ہے جو دہرائی گئی ہے۔ اس لیے میں آپ سب کو دو باتوں کی دعوت دیتا ہوں۔ پہلی کہ اپنی قوت کی نمائش کرنا اتنی بھی اچھی بات نہیں ہے، اور دوسری کہ ہمیں اس وقت دعا کرنی چاہیے کہ جس طریقے سے دنیا کے حالات بدل رہے ہیں تو ہم کسی تیسری جنگ عظیم کی طرف نہ چلے جائیں۔ مجھے پتہ ہے کہ آپ کی اور میری دعاؤں سے یہ سب کچھ ہو سکتا ہے۔ آمین۔